रशियन प्रेसिडेंट पुतिन आए इंडिया और ये तकरीबन 3-4 साल के तात्तुल के बाद ये विजिट हुआ। उससे पहले तो सालाना इनके समिट होते थे म्यूचुअल, लेकिन जैसे यूक्रेन को टारगेट किया रशिया की जानिब से तो के दौरे पर यूक्रेन के राष्ट्रपति जेलेंस्की आना चाहते हैं। रशिया को भी उन्होंने इनवाइट किया और उसके ऊपर अमेरिका ने कोई एतराज नहीं किया। ये कोई छोटी मोटी बात किसी तौर के ऊपर भी नहीं है। पुतिन चले गए, उनको भव्य स्वागत दिया गया, रेड कार्पेट सेरेमोनियल वेलकम, स्वागत है आपका। लेकिन अब नई दिल्ली ये कह रहा है कि जेलेंस्की भी आने वाला है, जेलेंस्की भी आएगा। As Russian President Vladimir Putin concluded his 2-day visit to India on December 5th, New Delhi was preparing the next steps in a careful diplomatic balancing act. Moves are afoot to schedule a possible visit by Ukrainian President Volodymyr Zelensky to India in the coming months. The Indian Express has learned the visit could take place as early as January 2026. अगर ये प्लान था उनका आना और वो इंडिया के डर के बाद नहीं आए तो मतलब ये तो कोई ताल्लुक ना हुआ पाकिस्तान के साथ। सो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान को जिस तरह अरब वर्ल्ड के साथ ताल्लुकात पाकिस्तान ने बेहतर किए हैं, इंडोनेशिया, जॉर्डन के साथ, इजिप्ट के साथ, बिकॉज वहाँ पे अच्छी भली इंडिया की प्रेजेंस बढ़ गई थी अरब वर्ल्ड में, तो पाकिस्तान उसको मैनेज करना चाहता है। साल 2026 की शुरुआत में माना जा रहा है यूक्रेन के राष्ट्रपति का दौरा हो सकता है। कूटनीतिक हलकों में इस बात पर बातचीत तेज है कि भारत की विदेश नीति का जो बैलेंसिंग फैक्टर है उसी के मद्देनजर ये फैसला लिया जा सकता है। इंडोनेशिया का सदर भी 2 दिन के खुसूसी दौरे पर, याद रखें वही सदर है जो डोनाल्ड ट्रंप के भी नखरे अपने हाथों में उठा रहा था। कहा जा रहा था कि पाबंदी लग गई है। डिफेंस टेक्नोलॉजी जो है वो शेयर करेगा, जो कि बड़ी अहम बात है, और दोनों मिलकर एक ऐसी स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप बिल्ड कर रहे हैं जो डायरेक्टली वेस्टर्न कैंप को मैसेज देती है कि दिल्ली अब सिर्फ वॉशिंगटन के कैंप का हिस्सा नहीं है, बल्कि अपनी इंडिपेंडेंट मल्टीपोलर पॉलिसी वो चला रहा है। बेचारा गरीब जेलेंस्की क्या बोले, वो बोले क्या इसमें, वो फंस गया। अब वो भाग रहा है यूरोपियंस के पास कि यार कुछ ट्रंप को समझाओ, प्रेशर डालो, मेरी मदद करो। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। रूस प्रेसिडेंट पुतिन के भारत दौरे के बाद अब खबर आ रही है कि यूक्रेन के प्रेसिडेंट भारत आने वाले हैं। दरअसल दुनिया भर में रूस यूक्रेन युद्ध जारी है, वहीं दूसरी तरफ भारत जो दोनों देशों से बात कर रहा है। रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन हाल ही में भारत का दौरा करके लौटे थे। अब खबर आ रही है कि यूक्रेन के प्रेसिडेंट जेलेंस्की भी भारत आने की तैयारी कर रहे हैं। अगर सब ठीक रहा तो जेलेंस्की जनवरी 2026 की शुरुआत में दिल्ली आएंगे। हालांकि इस यात्रा की आधिकारिक तौर पर पुष्टि नहीं हुई है, लेकिन पुतिन के दौरे के करीब 1 महीने बाद ये यात्रा भारत की कूटनीति को और मजबूत करती दिखेगी। ये पूरी कहानी बताती है कि भारत कैसे दुनिया के 2 दुश्मन शक्तियों से कर रहा है और अपना संतुलन बनाए हुए है। इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के अनुसार जेलेंस्की की संभावित भारत यात्रा को लेकर तैयारियां चल रही हैं। भारतीय और यूक्रेन अधिकारियों के बीच कई हफ्तों से बातचीत चल रही है। अगर ये यात्रा होती है तो ये साफ संदेश होगा कि भारत दोनों देशों से जुड़ा रहकर ही शांति की राह ढूंढ रहा है। ये भारत के डिप्लोमेसी की ताकत दिखाती है, जिसे देख ट्रंप को बहुत बड़ा झटका लगा है। रशिया और इंडिया मिलकर आसिम मुनीर को फिक्स करने जा रहे हैं, या कम से कम पाकिस्तान का फौजी क़यादत जो है उसके ऊपर मजीद दबाव बढ़ने वाला है। अब आप देखिए कि हिंदुस्तान ने कितने तरीके से, एक तरफ तो पहले अमेरिका के साथ डिफेंस डील की है, और इसी माह दिसंबर के अंदर या जनवरी के अंदर कहा जा रहा है कि उनका एग्रीमेंट, जो तजारती मुआहदा, ट्रेड डील, वो भी होने जा रही है। और साथ ही रशिया को भी उन्होंने इनवाइट किया और उसके ऊपर अमेरिका ने कोई एतराज नहीं किया। ये कोई छोटी मोटी बात किसी तौर के ऊपर भी नहीं है। अब जो पुतिन का रीसेंट विजिट न्यू दिल्ली के अंदर हुआ है उसमें डिफेंस डील्स हुई हैं, इनकी ऑयल इंपोर्ट्स, जी बार बार कह रहे थे कि जी ऑयल इंपोर्ट्स बंद हो गई हैं, ऑयल इंपोर्ट की डील हुई है। ट्रेड का भी एक गहरा जो है मजीद गहरा करने की भी इसके ऊपर बातचीत हुई है। आसान अल्फाज के अंदर इंडिया रशिया से सस्ता तेल मजीद खरीदेगा, जी हाँ, जिसके ऊपर कहा जा रहा था कि पाबंदी लग गई है। डिफेंस टेक्नोलॉजी जो है वो शेयर करेगा, जो कि बड़ी अहम बात है, और दोनों मिलकर एक ऐसी स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप बिल्ड कर रहे हैं जो डायरेक्टली वेस्टर्न कैंप को मैसेज देती है कि दिल्ली अब सिर्फ वॉशिंगटन के कैंप का हिस्सा नहीं है, बल्कि अपनी इंडिपेंडेंट मल्टीपोलर पॉलिसी वो चला रहा है, जो बहुत बड़ी बात है। मतलब वॉशिंगटन के ऑर्डर्स वहां पे सिर्फ नहीं चलेंगे। अब सवाल ये है, इस गेम में पाकिस्तान कहां खड़ा है? जब बड़ी पावर्स अपने चेस बोर्ड सेट कर रही होती हैं, जैसे यहाँ पे बड़ी पावर्स रशिया है, इंडिया है, चाइना है, अमेरिका है, तो पाकिस्तान जैसी कमजोर इकोनॉमी वाला मुल्क ज्यादा तौर के ऊपर जो है सिर्फ एक चीजें बन के रह जाता है, मोहरे बन के रह जाता है, ठीक है। और 2 चीजें वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बन जाती हैं उसके लिए, प्रेशर पॉइंट
اور پراکسی گراؤنڈ کے طور کے اوپر اس کو استعمال کیا جاتا ہے. ایک چیز بن جاتے ہیں آپ. صرف آپ کو اگر انڈیا کو ڈرانا ہے تو امریکہ آپ کو استعمال کرے گا. چائنا نے اگر انڈیا کو ڈرانا ہے تو چائنا پاکستان کو استعمال کرے گا. اور اگر کسی دوسرے ملک کی لائک امریکن فورسز کو نشانہ بنانا ہے تو پراکسی وار کے طور کے اوپر, پراکسی گراؤنڈ کے طور کے اوپر استعمال کیا جائے گا, جو پاکستان کی آزادی کے بعد سے اب تک ہوتا چلا ہے, اور جس کی وجہ سے پاکستان کے اوپر فوجی فستائیت کا جو نظام ہے وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. اب پاکستان کی جو کمزوری اصل وہ کیا ہے؟ پاکستان کی فوج آپ کو لگتا ہے, بتایا جاتا ہے بہت تگڑی ہے. جی نہیں, پاکستان کی اصل کمزوری جو ہے اور پاکستان کی جو سینٹر آف گریوٹی ہے وہ اس وقت عوام اور اکانومی ہے. پاکستان کی اکانومی اور اسٹیبلشمنٹ دو ایسی بڑی کمزوریاں ہیں جو پاکستان کو اس وقت جس معاشی بحران کا سامنا ہے, بلکہ اسپتال میں جو آئی سی یو ہوتا ہے نا اس وقت, یہ کہیں پہ بھی آپ انڈیپینڈنٹ سرچ کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ پاکستان ایک معاشی آئی سی یو میں پیدا ہوا ملک یہاں پہ نظر آتا ہے. اور آئی ایم ایف کے پروگرام, قرض پر قرض اور ڈالر کی مطلب قیمت اوپر اور عوام نیچے, یہ آپ کی کہانی ہے روزانہ کی پاکستان کے اندر. نتیجہ یہاں پہ یہ نکلتا ہے کہ رشیا ہو یا چائنا, دونوں کے لیے پاکستان ایک ان ریلائبل پارٹنر بن کے سامنے آ رہا ہے. اور اس لیے میں کہتا ہوں کہ روس اور انڈیا نے, بلکہ انڈیا نے روس کے ساتھ مل کے منیرے کی منجی ٹھوکی ہے. ویزیبلی, بڑا کلیئرلی پاکستان کے اوپر اعتبار نہ رشیا کر رہا ہے نہ چائنا کر رہا ہے. واشنگٹن اگر کر بھی رہا ہے تو اس کے بدلے آپ کو مل کیا رہا ہے؟ سوال یہ ہے. یہی وہ پوائنٹس ہیں جہاں سے میرا انالیسز سٹارٹ ہوتا ہے کہ رشیا انڈین پلان عاصم منیر کو فکس کرنے کے لیے جو ہے وہ دراصل ایک بہت بڑا لارجر ٹرینڈ ہے, جہاں ریجنل پاورز پاکستان کی فوجی لیڈرشپ کو یہ میسج دے رہی ہیں کہ یہ تو یا تو بندے کے پتر بن جاؤ, رسپانسبل بہیو کرو, یا پھر تمہاری اسٹریٹجک امپورٹنس ہم گھٹا دیں گے, تمہیں تمہاری اوقات کے اندر لے آئیں گے. یہ انتہائی واضح طریقے کے اوپر میں جو آپ سے بات کر رہا ہوں. اب اس میں عاصم منیر کی جو مس کیلکولیشنز ہیں یا اوور کانفیڈنس ہے, اس کا ایک بہت بڑا رول ہے. عاصم منیر نے شاید یہ سوچا تھا کہ ٹرمپ سے قربت دکھا کر, مڈل ایسٹ میں کچھ ریئر ارتھ ایلیمنٹس ان کو دکھا کر, کریٹیکل منرلز پر ڈیل آفرز کر کے, افغانستان میں رجیم چینج کے وعدے کر کے وہ خود کو انڈسپینسبل بنا لے گا امریکہ کے لیے, جس طرح ضیاء الحق نے بنایا تھا یا مشرف نے بنایا تھا. عاصم منیر بھی وہی پیٹرن فالو کر رہا تھا, یا کیانی نے بنایا تھا. مگر گراؤنڈ ریالٹی یہ ہے کہ پاکستان کی اکانومی کولیپس ہونے کے قریب ہے, عوام میں غصہ بڑھتا چلا جا رہا ہے, فوج کے اندر ہی مینٹل ہیلتھ کرائسس, سبسٹنس ابیوز اور پالیسی سے ڈسکنٹینٹ اتنا زیادہ ہے کہ ایون کمانڈنگ آفیسرز تک کو سپاہیوں کی سائیکولوجیکل پروفائلنگ کرنے کے آرڈرز دیے گئے ہیں. آئی ایم ایف کے ایگزیکٹو بورڈ کا آج ہے میٹنگ واشنگٹن ڈی سی میں. یہاں پر آج میٹنگ ہے جو کہ آئی ایم ایف کے ایگزیکٹو بورڈ یہ ڈیسائیڈ کرے گا کہ کیا پاکستان کو 1.2 بلین ڈالرز کی ایک اور انسٹالمنٹ جاری کی جائے یا نہیں کی جائے. اس کے اوپر جو ہے آئی ایم ایف کی شرط تھی کہ بورڈ اجلاس سے پہلے پاکستان کرپشن اور گورننس کے تجزیے پر جو یہ ایک انالیسز رپورٹ آئی ہے, آئی ایم ایف رپورٹ جاری کرے, جس کے بعد پاکستان یہ رپورٹ جاری کر چکا ہے. وہ جو رپورٹ ایک آئی ہے آپ کو پتا ہے کچھ دن پہلے, جس کے اندر جو ابھی وہ آفریدی بات کر رہے تھے کے پی کے چیف منسٹر, انہوں نے کہا کہ کتنے ہزار کروڑ ارب کی جو کرپشن ہوئی ہے وہ آئی ایم ایف کی رپورٹ میں جاری ہو چکی ہے, وہ اسی کی بات کر رہے تھے. تو آئی ایم ایف اور پاکستان کے درمیان تو وہ جاری کرنی پڑی. آئی ایم ایف نے کہا وہ رپورٹ جاری کرو پھر ہم بات کریں گے. اندازہ کریں کہ آئی ایم ایف کی رپورٹ میں یہ بات آ رہی ہے کہ اتنے ہزار کروڑ اور ارب کی آپ نے کرپشن کی ہے, اس کے اوپر کرپشن ہوئی ہے. دس از انبلیویبل اینڈ دس از ویری شیمفل کہ ایسی سچویشن میں کہ جب پاکستان کو جو ہے وہ حالات کیسے ہیں, کھانے کے لالے پڑے ہوں, عوام کو ریلیف چاہیے ہو, اتنی باتیں ہو رہی ہوں, آپس میں اتنی وہ مارا ماری ہو رہی ہو بیچ کے اندر, اور آپ کے اوپر الزامات, اس میں بھی جو آئی ایم ایف کی یہ رپورٹ آ جاتی ہے. اب اس کا کون جواب دے گا, مجھے آپ یہ بتائیے.